देखें जी, जो मैंने हमेशा से आपको कहा है कि मेरी जो कमिटमेंट है, वो सबसे बड़ी कमिटमेंट जो है वो पाकिस्तान की जो माइनॉरिटीज़ हैं, उनके हवाले से है। क्योंकि कोई भी नहीं बोलता पाकिस्तान के माइनॉरिटीज़ के हवाले से, कोई मेन स्ट्रीम बंदा नहीं बोलता। मेन स्ट्रीम तो खैर मैं भी नहीं हूँ, लेकिन जो हमने बातें करना शुरू की थी आज से कुछ साल, डेढ़ साल पहले, उसका कुछ नतीजा अब हमें नज़र आना शुरू हुआ है। चूँकि और स्पेशली जो मैं अंग्रेज़ी में जो स्ट्रीम्स करता हूँ, यही जो बातें मैं उर्दू में करता हूँ, यही बातें मैं अंग्रेज़ी में भी करता हूँ। उसके 2 मकसद हैं। उर्दू में इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं बेनिफिट ऑफ द डाउट उन लोगों को देता हूँ, जो पाकिस्तान में मैं समझ सकता हूँ कि मोस्टली लोगों को इन बातों का नहीं पता होता। ये मीडिया में नहीं आती खबरें, पॉलिटिशियंस इसके ऊपर बात करते हुए घबराते हैं। इस वजह से ये लोगों को नहीं पता होता, तो यू कैन गिव बेनिफिट ऑफ द डाउट। क्योंकि एक ऑर्डिनरी मुसलमान जो होता है, एक सेकुलर लिबरल मुसलमान और एक कंजर्वेटिव मुसलमान भी जो होता है, वो इन चीजों को सपोर्ट कभी नहीं करेगा। मेरा दिल नहीं मानता, वो नहीं कर सकता इसको सपोर्ट। तो फिर वो बोलते क्यों नहीं इन मामला पे? उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि जैसे मैंने आपको बताया, पॉलिटिशियंस बात करते हुए डरते हैं, मीडिया जो है उसको इतना उठाता नहीं है। लेकिन उसके अगले जो 2 ग्रुप्स हैं, एक इस्लामिस्ट जो है और ये जिहादी जो है, वो चाहते हैं, उन्हें पता भी हो तो वो उसके ऊपर कोई अपना कॉन्डमनेशन नहीं देते, कोई रिजेक्शन नहीं दिखाते, कोई कोई उसके ऊपर रिएक्शन नहीं दिखाते अपना। तो ये सबसे बड़ी वजह है। लेकिन एक बहुत बड़ी वजह ये है जो अब हमने, और चूंकि जो मैं अंग्रेजी में करता हूं उसकी वजह ये होती है कि मैं इंटरनेशनल कम्युनिटी को बता सकूं। इंटरनेशनल कम्युनिटी भी ऑब्वियसली उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं लेगी जितना जब तक कि ये काम होता नहीं है ज्यादा। तो आपने जैसे देखा होगा, ये क्रिश्चियन कपल जो 2014 से सजाए मौत पर लटका हुआ था, इसको जब यूरोपीय पार्लियामेंट ने इसको उठाया इस मामले को 30 अप्रैल को, तो मई के एंड तक एकदम से पाकिस्तान की हुकूमत हरकत में आई और क्रिश्चियन कपल को जो पिछले 7 सालों से जेल में सड़ रहा था, उन्हें आजाद कर दिया अदालत के थ्रू। तो क्या ये पहले नहीं कर सकते थे? ये बाहर से जब डंडा गया तो फिर ही नहीं इस चीज का ख्याल आया। तो ये बहुत जरूरी है कि मैं अंग्रेजी में भी इस पे करूं। जैसे मैंने आपको बताया था कि मैंने पेट्रियन पे एक्स मुस्लिम, अगर आप जाए patreon.com/एक्स मुस्लिम, आप वहां पे मेरे पेट्रन बन सकते हो। उसमें एक खाना मैंने रखा है, एक मेंबरशिप का लेवल मैंने रखा है, जिसमें आप मुझे एक रिपोर्टर हायर करने के लिए मेरी मदद कर सकते हैं। क्योंकि मैं चाहता हूं कि हमारे 2 इंडिपेंडेंट रिपोर्टर्स हो, एक सिंध में हो और एक पंजाब में हो, जो इन जब इस तरह की कहानियां सामने आती हैं तो उन पे मैं अपना रिपोर्टर भेज के उनकी तस्दीक कर सकूं, उनको वेरीफाई कर सकूं। क्योंकि जैसा आपको पता है, एक और वो लड़की का वो एक क्रिश्चियन लड़की की बात उड़ाई थी कि उसके बाल काट दिए, और वो झूठी खबर थी, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा नुकसान होता है। क्योंकि उसके बाद ये जो पहले जो 2 मुसलमान है, जो सेकुलर लिबरल मुसलमान है, जो कंजर्वेटिव मुसलमान, जो नॉर्मल मुसलमान जो है, वो फिर कहते हैं ये तो सारी खबरें झूठी हैं। तो ये बड़ा जरूरी है, उस पर आप मुझे जरूर सपोर्ट कीजिएगा। तो उसी तरह की एक खबर मैंने शेयर की थी तकरीबन आज से कोई मेरा ख्याल 2 स्ट्रीम्स पहले। ये क्रिश्चियन छोटी 13 साल की क्रिश्चियन बच्ची थी, नयाब गिल। इसको अदालत ने इसको अपने नए मुसलमान शोहर के पास भेज दिया। यानी आप तसव्वुर करें कि ये तो इंस्टीट्यूशनलाइज अब्यूज हो गया। एक तो होता है, आप कह सकते हैं जी आम बंदे ने अपने हाथ में कानून हाथ में लिया और उसकी वजह से ये हुआ। एक सोसाइटी में एक एक एक्सट्रीमिज्म है जिसका पाकिस्तान की हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं, या पाकिस्तान की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी या आपकी जुडिशरी से उसका कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन ये 13 साल की बच्ची को उसके उसके अदालत ने उसे वापस भेज दिया उस बंदे के पास, 4 बच्चों के बाप मोमिन के पास, जिसने इसको अगवा किया और इससे शादी की। इसको मैंने इंग्लिश में भी बनाया, ये इंग्लिश में भी वीडियो पड़ी हुई है। तो ये इस चीज का एक केस स्टडी है, इसका मुंह बोलता सबूत है कि किस तरह ये बातें होती हैं पाकिस्तान में, मीडिया पे नहीं आती। ये वाली खबर जो है, जो हमने आज से 2 हफ्ते पहले ब्रेक की थी, ये अब जाके 1 हफ्ते बाद तकरीबन जाके डॉन ने इसके ऊपर बात की। तो डॉन ने इसके ऊपर भी ये लिखी 3 दिन पहले, 15 जून को इसके ऊपर पूरा एक आर्टिकल लिखा, और इसमें इन्होंने उसकी तफसीलात बताई कि किस तरह ये जो नयाब गिल का जो बाप है, शाहिद गिल, जो कि एक दर्जी है आरिफ टाउन में, गुजरांवाला में, उसको एक आदमी, उसका नाम भी इन्होंने सही तरीके से पूरा नहीं बताया क्योंकि उसकी प्राइवेसी, उस बंदे की, उस मोमिन की प्राइवेसी बचाई जा रही है। एस नाम उसको दिया, शाहिद होगा या पता नहीं क्या नाम होगा उसका, शबीर होगा, बशीर होगा, जो भी होगा। उसने किस तरह 13 साल की बच्ची को उठा के कहा कि भाई मैं अपनी दुकान पे से इससे काम करवाऊंगा। तो
وہ کرسچن باپ جو تھا اس کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ تو بھئی یہاں پہ ہماری بچیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, کیا کر سکتے ہیں. تو اینی ہاؤ اس نے اس کو لڑکی کو وہاں پہ جانے سے انکار کر دیا. تو اب یہ ڈان نے یہ خبر اٹھائی کہ 29 مئی کو اس کو اٹھایا گیا وہاں سے, کیس رجسٹر ہوا 29 مئی کو, 20 مئی کو اٹھایا گیا, 29 مئی کو کیس رجسٹر ہوا. اور جو پولیس آفیسر ہیں, جو انویسٹیگیشن آفیسر ہیں, ایس آئی لیاقت, انہوں نے بتایا ڈان نیوز کو کہ کس طرح 2 آدمیوں کو کسٹڈی میں لیا گیا تھا, پھر لڑکی کو عدالت میں پیش کیا گیا تھا کہ انڈر سیکشن 164 کے یہ ایک گناہ, یہ ایک کرائم ہے. چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ کے مطابق 18 سال کی بچی سے, چھوٹی بچی سے کوئی شادی نہیں کر سکتا. اس میں مسلمان کرسچن نہیں لکھا ہوا, اور یہ برتھ سرٹیفکیٹ نے ثابت بھی کر دیا کہ بچی کی پیدائش 17 اکتوبر 2007 کو ہوئی تھی. اس کا مطلب یہ آج کے حساب سے 13 سال کی ہے صرف. اور اس بچی کو اس بندے نے اٹھایا, اس سے شادی کی, جو کہ قانون کی مخالفت ہے. لیکن جج صاحب نے, جو کہ ایک مومن جج ہے, انہوں نے کہا کہ ہم نے لڑکی کا بیان سنا ہے, لڑکی نے کہا کہ میں اپنی مرضی سے اس بندے کے پاس آئی ہوں, اپنی مرضی سے. تو چونکہ وہ لڑکی, جو کہ بچی 13 سال کی, سب کو پتا ہے کہ بچے کی گواہی نہیں مانی جا سکتی. 13 سال کے بچے کو آپ چاکلیٹ دے دو اور اس سے کوئی بھی کسی بھی قسم کا اس سے اعتراف کروا لو یا کوئی بھی اس سے بیان لے لو, تو یہ پوری دنیا کا قانون ہے صاحب, یہ صرف پاکستان کا قانون, پاکستان کے قانون کے حساب سے بھی یہ ایک جرم ہے. لیکن جج نے کہا کہ میں لڑکی کی سٹیٹمنٹ کے حساب سے جاؤں گا, اور اس وجہ سے اس نے اس کو واپس بھیج دیا. اور پولیس والے کہہ رہے ہیں, یہ ایس آئی انویسٹیگیشن آفیسر جو ہیں ایس آئی لیاقت, وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم کیا کریں, یہ تو جی واپس بھیج دیا انہوں نے, عدالت نے واپس بھیج دیا, اب ہم کیا کریں. تو یہ اگر کوئی مسلمان لڑکی ہوتی کیا کرتے, ایسا ہونا تھا تب انہوں نے اس کی اجازت دینی تھی. اگر مسلمان لڑکی, باقی 18 سال کی مسلمان لڑکی کسی کرسچن سے شادی کر لیتی, تب بھی انہوں نے کرسچن کو جیل میں بند کر دینا تھا. جس طرح وہ احمدیوں کا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ کس طرح 2 احمدیوں نے 2 مسلمان لڑکیوں سے شادیاں کی تو انہوں نے ان کو جیل میں بند کر دیا. وہ بالغ لوگ تھے, اپنی مرضی سے کی. یہاں پہ بچیوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ان کو اسلام میں بدل کے ان سے شادیاں کی جا رہی, کوئی بولنے والا ہی نہیں ہے. تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اس کو اردو میں پاکستانی عوام کو دکھانے کے لیے یہ خبریں ان کے سامنے رکھتا ہوں. ہر ہفتے 2 یا 3 خبریں ہوتی ہیں, اور انگریزی میں انگلش دنیا کو بتانے کے لیے, تاکہ یورپی یونین جو ہے اس کے اوپر پریشر ڈال سکے. اور جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ وہ ایک اور کیس تھا, جو کپل تھا, اس کی جب یورپی پارلیمنٹ میں بات ہوئی تو 1 مہینے کے اندر ہماری پاکستانی سرکار کو یاد آ گیا, ہو یہ تو زیادتی ہو گئی ان کے ساتھ, تو اس کو چھوڑ دیا. تو یہ نیاب گل بچی ہے, جیسا میں نے آپ کو بتایا, اس کے ساتھ بڑا ظلم ہوا. اس کا باپ روتا پھر رہا ہے. یہ میں نے ویڈیو بھی اس کے ماں باپ کی ویڈیو بھی شیئر کی تھی, کس طرح وہ رو رہے تھے. تو اگر ہمارے خان صاحب اور اگر ہماری جو ہیومن رائٹس منسٹر ہیں ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ, اگر ان میں کوئی انسانیت ہو, اگر یہ چاہتے ہوں کہ دنیا والے ان کے اوپر تھو تھو نہ کریں, یورپی پارلیمنٹ میں یہ باتیں نہ اٹھیں, تب یہ اسلاموفوبیا کا رونا رونے لگ جاتے ہیں. تو اس سے پہلے یہ کام ہو, آپ اپنے قوانین کو مضبوط کریں, اور یہ جو آپ کی مائنورٹی بچیاں ہیں ان کے لیے کچھ کریں. ڈاکٹر صاحبہ, خان صاحب, اگر یہ چلے, میں یہ نہیں کہتا آپ کی بچیاں ہوتی, اگر یہ مسلمان بچیاں بھی ہوتی تب بھی آپ لوگوں کے دل دہل جانے تھے. لیکن چونکہ یہ ایک مسیحی بچی ہے, اس لیے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہو. اور وہ جو جج تھا, اس جج کو ڈسبار کرنا چاہیے اور اس کو جیل میں بھیجنا چاہیے. اور میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ ابھی ایک واقعہ ہوا ہے اسلامی مولوی کا, مفتی کا, بابے کا, اس کے اوپر پورا پاکستان میں غم و غصہ دوڑ گیا. اور یہ بھی ٹویٹر کے اوپر ایک ہیش ٹیگ چل رہا ہے کہ جو یہ بلاتکاری لوگ ہیں, جو یہ زیادتی کرنے والے لوگ ہیں, ان کو سرے عام سزائیں سنائی دی جائیں. تو یہ اس کے نتیجے میں ہو رہا ہے جو مولوی نے کام کیا ایک مسلمان بچے کے ساتھ. میں یہ پوچھتا ہوں کہ یہ جب یہ کرسچن بچیاں اٹھائی جاتی ہیں روز, ہندو بچیاں اٹھائی جاتی ہیں روز اس طرح کی, یہ ایک اور ہندو بچی ہے انیکا میگاور, پچھلے ہفتے کی خبر تھی, یہ بھی 13 یا 14 سال کی, اور ساتھ اس کا باپ نہیں بیٹھا ہوا, یہ اس کا شوہر بیٹھا ہوا. جب یہ ان کے ساتھ ہوتا ہے تب یہ اس طرح کا جو آؤٹریج ہے کیوں نہیں آتا کہ ان کو سزائے موت دی جائے, ان کو کھلم کھلا سزائیں دی جائیں وغیرہ وغیرہ, تب کیوں نہیں آتا ان کے اندر یہ انسانیت. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے.
تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.